लौंडी किसे कहते हैं? लौंडी से हम बिस्तरी करना क्यों जायज़ है? और क्या आज के दौर में लौंडियाँ रखी जा सकती हैं? यही हमारी आज की वीडियो का मौजू होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, लौंडी किसे कहते हैं और इससे हम बिस्तरी करना क्यों जायज़ है? हमारे मुआशरे में अक्सर पूछा जाता है कि लौंडी किसे कहते हैं, लौंडियाँ कौन होती हैं और इनसे हम बिस्तरी करना क्यों जायज़ होता है, और क्या आज के दौर में लौंडी रखना और इससे हम बिस्तरी करना जायज़ है? इस मामले में शरीयत क्या कहती है? दरअसल लौंडी ज़ार खरीद ग़ुलाम की मुअन्नस है, यानी फ़ीमेल स्लेव को उर्दू में लौंडी कहा जाता है। कदीम अरबी और दूसरे मुआशरे में ग़ुलाम रखना आम रवाज था, जिनसे लोग अपने कारोबार या घर का काम करवाया करते थे। इन लोगों को दो शक्लों में ग़ुलाम बनाया जाता था। पहली शक्ल ये थी कि इनको बाज़ार से ख़रीदा जाता था, जैसे आपने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के बारे में भी सुना है कि काफ़िले ने हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को कुएं से निकाल कर मिस्र के बाज़ार में ले जाकर फ़रोख्त कर दिया था। ग़ुलाम बनाने की दूसरी शक्ल क्या होती है? ग़ुलाम बनाने की दूसरी शक्ल वो लोग होते हैं जो जंग में माल गनीमत के साथ मिला करते थे, जिनको कैदी बना लिया जाता था। फिर कैदियों को आपस में तकसीम कर लिया जाता था और इनसे काम लिया जाता था। ऐसे ही जो इनमें ख़वातीन होती हैं, इनको लौंडी कहा जाता है और इनसे घरों के काम लिए जाते थे, यानी इनको घरों के काम करने पर मामूर कर दिया जाता था। तीसरी शक्ल ये होती है कि अमीर लोग अपने ग़ुलाम या लौंडी को किसी तोहफ़े में देते हैं। बेशुमार अहादीस में से एक ये है कि हज़रत मैमूना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से रवायत है कि उन्होंने एक लौंडी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इजाज़त के बग़ैर आज़ाद कर दी, और जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारी इनकी तरफ आई तो उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया कि मैंने अपनी लौंडी आज़ाद कर दी, जिस पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर वो लौंडी तुमने अपने नन्याल वालों को यानी अपने खाला मामू को तोहफे में दी है तो तुमको इसका ज़्यादा अजर व सवाब मिलेगा। लौंडियों को आज़ाद करने के काम का इस दौर में बड़ा अजर व सवाब माना जाता था और यकीनन बहुत बड़ा अजर है और बेहतरीन सदका है। अब मैं आपको बताता हूँ कि लौंडियों से हम बिस्तरी करने को क्यों जायज़ कहा गया है। शरीयत में वो लौंडी जो अपनी है, यानी इसकी अपनी मुकम्मल मलकियत है, जैसा कि वो ज़र ख़रीद हो या तोहफ़तन किसी से मिली हो, वो अब इसकी मलकियत है, तो शरीयत ने इसके साथ हम बिस्तरी की इजाज़त दी है। लेकिन बहुत सख्त कवानीन हैं, बहुत सी पाबंदियों को फॉलो करना पड़ेगा, बहुत सी पाबंदियों की पासदारी करना पड़ेगी। लोग इस बात पर ज़्यादा बहस करते हैं कि निकाह के बग़ैर भी, शादी के बग़ैर कैसे हम बिस्तरी कर सकते हैं, ये तो गुनाह है, जबकि इसमें क्या हिकमत होगी ये मालूम करना कोई नहीं चाहता। जबकि हदीस मुबारका में है कि मर्दों का अपनी बीवियों और लौंडियों से हम बिस्तरी करने में कोई मलामत नहीं है। ऐसा क्यों जायज़ है, हम आपको बताते हैं कि जब एक मुआशरे में ग़ुलाम और लौंडी लाई जाए और इनकी जिनसी तस्कीन ना हो पाए तो मुआशरे में बेराहरवी बढ़ेगी। इसलिए मालिक अपनी ग़ुलाम औरतों से हम बिस्तरी कर सकता है, लेकिन बहुत ज़बरदस्त कवानीन हैं जिनको फॉलो करना पड़ता है, क्योंकि इस रवायत को इस्लाम ने ख़त्म करना था और इंसान को ग़ुलामी से निजात दिलाई थी। इसमें हिकमत की ज़रूरत थी, क्योंकि अगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये हुक्म फरमा देते कि लौंडियाँ आज़ाद हैं और ग़ुलामी का दौर ख़त्म हुआ तो हर घर से लौंडी आज़ाद होती, लिहाजा अब इनको हफाजत तो ना मिल सकती, तो ज़ाहिर बात है कि इनको ग़ुलाम नहीं संभाल सकते थे।
کیونکہ وہ خود صرف 2 روز کے کھانے پر اپنی ملکیت کھو چکے ہوتے اور وہ ان لونڈی کی حفاظت کیسے کر پاتے۔ سمجھ میں آنے والی بات ہے کہ اس صورت میں معاشرے میں برائی اور فحاشی عام ہو جانا تھی، جبکہ مقصد غلامی کو ختم کرنا تھا، معاشرے کو خراب کرنا نہیں۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بڑی حکمت سے اس نظام کو ختم کیا، اس سسٹم کو ختم کیا۔ یہ لوگ نکاح کی باتیں کرتے ہیں کہ نکاح تو نہیں کیا تو یہ کیسے جائز ہو گیا؟ محترم ناظرین، یہ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت ہے۔ اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لونڈیوں سے نکاح کے بغیر ہم بستری کرنا جائز قرار دیا تھا تو اس کو ماننے میں کون سا حرج ہے؟ قوانین کی نکاح میں بھی پیروی کرنی ہوتی ہے اور اس عمل میں بھی۔ ان قوانین کے بارے میں سنیے کہ وہ قوانین کیا ہیں۔ اگر مالک اپنی لونڈیوں سے ہم بستری کر لے تو یہ بات اس پر لازم ہوگی کہ اب وہ ان کو بیچ نہیں سکتا، یعنی اس کو فروخت نہیں کر سکتا، چاہے اسے کتنی ہی قیمت مل جائے، اور اس سے پیدا ہونے والے بچے آپ کے بچے کہلائیں گے، غلام کے بچے نہیں، اور آپ کی جائیداد میں برابر کے حقدار ہوں گے۔ لہٰذا اب غلامی ختم ہو گئی اور وہ لونڈی مالک کی بیوی بن جائے گی۔ تو مالکان کو اپنی لونڈیوں سے ہم بستری کرنے کی اجازت بھی اس لیے دی گئی جس سے وہ ایک غلام سے گھر کی مالکن بن گئیں۔ دیکھیں کتنی حکمت ہے، اسلام نے ایک غلام عورت کو گھر کی مالکن بنا دیا اور ان سے پیدا ہونے والا بچہ بالکل مالک جیسا پہچانا جائے گا، یعنی فلاں شخص کا بیٹا ہے یا فلاں شخص کی بیٹی ہے۔ تو ان غلاموں کی اولادوں کے سر پر سے بھی غلامی کا داغ دھیرے دھیرے ختم ہو جائے گا۔ بے شک اس میں کوئی شک نہیں کہ اسلام ایک سچا دین ہے، اور یہ اسلام کی حکمت کا نتیجہ اب آپ کے سامنے ہے کہ آج کے دور میں کوئی لونڈی یا غلام اسلامی دنیا میں موجود نہیں ہے، بلکہ اس کا نام ہی ختم ہو گیا، اور آج اس کے بارے میں سوال کرتے ہیں اور معلومات حاصل کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ غلامی اب تاریخ بن چکی ہے۔ اب بات یہ ہے کہ کیا لونڈیاں آج بھی رکھی جا سکتی ہیں؟ کیا گھر میں کام کرنے والی بھی لونڈی ہے؟ کیا ان سے ہم بستری کرنا جائز ہے؟ تو سب سے پہلی بات، لونڈی زر خرید ہوتی ہے، تنخواہ دار نہیں ہوتی ہے۔ سیلری والی جو ہمارے گھروں میں کام والی ہوتی ہے، ان کو ہم لونڈی کے دائرہ کار میں شامل نہیں کر سکتے، لہٰذا نوکرانی سے ہم بستری کرنا زنا میں شامل ہوگا۔ تو آج کل کے دور میں لونڈی کا تصور اس لیے نہیں کیا جا سکتا کہ زر خرید یعنی کسی انسان کو خریدنا ناممکن ہے جس کو غلامی میں رکھا جا سکے۔ ہاں، اگر آپ کو زر خرید مل بھی جاتی ہے تو اسے نکاح کے 2 بول پڑھانے میں کیا حرج ہے؟ اگر لونڈی کو بیوی کی طرح استعمال کرنا چاہتے ہیں اور اس کے بچوں کو پورا حق بھی دینے پر راضی ہیں تو اس کے ساتھ نکاح کے 2 بول پڑھانے میں کیا حرج ہوگا؟ کیونکہ غلامی کا دور ختم ہو گیا، اب غلامی دوبارہ کیسے ممکن ہے، کیسے جائز ہو سکتی ہے؟ اسلام نے جس کام کے کرنے کا حکم دیا تو اس کو کرنے میں ہی انسانیت کی بھلائی ہے، اور جس کام سے منع کیا تو اس سے باز رہنے میں انسانیت کی بھلائی ہے۔ تو امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو شریعت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم سب کو دین حق پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم سب کو 5 وقت کی نماز باجماعت ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ ناظرین، اللہ پاک کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ میں ضرور ٹائپ کریں۔ شکریہ۔